मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। आजकल माशरे में जिस तरफ देखो कोई ना कोई मसाइल आपको ज़रूर नज़र आएगा। कोई ही इंसान होगा जो पुरसुकून अपनी लाइफ गुजार रहा होगा, अदरवाइज़ तो कोई ना कोई किसी मुश्किल में पड़ा रहता है। मेरे जो लास्ट मैंने एक मज़मून दिया था एक जंतरी में, तो उसके अंदर मैंने यही ज़िक्र किया था कि हमारे इतने मसाइल हैं। मिसाल के तौर पे कारोबार चल रहा था हमारा अच्छा खासा, चलते हुए एकदम रुक गया, गाहक नहीं उस पर आ रहे। घर का हमारा बड़ा अच्छा माहौल होता था, ऐसा मियाँ बीवी के अंदर लड़ाई झगड़ा शुरू हो गया, बहन भाई आपस में लड़ने शुरू हो गए, अजीब घर की कैफियत हो गई। अगर कोई मुकदमेबाजी में कोई उलझा हुआ है, कोई अपने रोज़गार की तलाश के लिए है, नौकरी नहीं मिल रही, कारोबार नहीं चल रहा, रोज़ी की कमी है, कोई कर्ज़ के बोझ तले दबा हुआ है, मतलब कि कोई इंसान होगा जो किसी न किसी मसाइल के नीचे दबा हुआ ना हो। अब जब ऐसे मसाइल होते हैं, वो कहते हैं किसी ने मुझ पे जादू कर दिया, कोई कहता है किसी ने मुझे तावीज़ कर दिया, और सोचने की बात भी यही है कि अच्छा खासा घर का हालात चलते हुए एकदम ये कैफियत हो गई हो, और वो अगला ये नहीं सोचेगा कि मुझ पे किसी ने कर दिया है कि नहीं कर दिया। लेकिन मैंने अपनी लाइफ में 15-16 साल की लाइफ में मैं यही काम करता आ रहा हूँ, लेकिन मैंने यही देखा है कि ये लोग कहते तो हैं कि मुझ पे किसी ने तवीज़ कर दिया, मुझ पे किसी ने जादू कर दिया। ऐसा नहीं होता। असल में जब हम पैदा होते हैं तो हमारा खाना हमारा स्टार जो सा कोई किसी अच्छी हालत में नहीं होता, या अमूमन तो ये देखने में आता है जिनका अदद 8 होता है, जिनका अदद नाम का अदद 8 होता है, या सन आप उसको जोड़ के देखें तो आपका नंबर 8 आएगा, तो 8 के ऊपर तो ये लाजमी ये हालात ऐसे होते हैं। वो क्यों होते हैं, इसके ऊपर ज़ुहल की सत्ती आती है। ज़ुहल की सत्ती क्या है, एक लंबा सब्जेक्ट है, वो आपको किसी वक्त बताऊँगा। लेकिन ये है कि हमारा ये आप ना सोचा करें कि हम पे किसी ने कुछ कर दिया है। मौला कायनात मौला मुश्किल कुशा ने बेशुमार जगह पे ये कहा है कि आप अपना सदका दें। रसूल खुदा ने भी कहा कि सदका दें, इमाम ज़ैनुल आबिदीन ने भी कहा सदका दें, इमाम बाक़र अलैहिस्सलाम ने भी कहा सदका दें। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। हम उस तरफ नहीं आते। होता यह है कि हमारा स्टार चलते चलते किसी नहुसत की तरफ चल पड़ता है। मतलब कि जैसे आजकल के दौर में जिनका अदद 8 है, या जो अपने फरवरी में पैदा हुए हैं, या मार्च में हैं, या सितंबर में हैं, उनका स्टार के ऊपर नहुसत छाई हुई है। वो नहुसत जब दूर होगी उनके हालात ठीक होंगे। लेकिन एक चीज़ मैं आपको बताऊँ, मैं जो आपको अलामात बता रहा हूँ, अगर ये अलामात हैं तो आप ये ना समझें कि मुझ पे जादू हो गया है, आप ये समझें मेरे सितारे की नहुसत चल रही है। इसमें ये होता है कि आपके कंधों पे बोझ पड़ता है, इधर उधर बोझ पड़ता है, कभी सर में भी चकराता है, और दूसरे ये है कभी गुस्सा बहुत आता है आपको। इस हालात में गुस्सा आपको बहुत आता है, हर एक से उल्टे होकर आप बात करते हैं। कभी ऐसा भी होता है कि आपको भूख नहीं लगती, और कभी ऐसा भी होता है कि आपको नमाज़ पढ़ने को दिल नहीं चाह रहा हो, या तन्हाई की तरफ जाने को दिल चाह रहा हो, लोगों से मिलने से कतराना शुरू कर देते हैं। तो ये ऐसी कैफियत होती है। बाद में ऐसा जब यह हालत बढ़ जाती है नहुसत की, तो आपको डौने ख्वाब भी आते हैं, और ऐसे ख्वाब भी आते हैं जिससे आपकी आँख खुल जाए। तो इस तरह की ये चीज़ें, और कभी ऐसा भी होता है कि आप के कपड़ों पे खून के छींटे पड़ जाएं, और कभी ऐसा भी होता है कि आपके कपड़े कट जाएं। हम ये समझते हैं कि हम पे जादू कर दिया गया है। जादू करने वाले कहाँ रह गए, किसके अमल में आजकल असर होता है। मैंने हज़ारों आमलों को देखा है जो बात तो करते हैं कि हम ये कर दें ये कर दें, लेकिन उनके अमल में उनको तवीज़ ही नहीं लिखना आता, उनको अमल ही नहीं करना आता। तवीज़ लिखने के बड़े तरीके होते हैं जो इमाम ने फरमाए हैं। मासूमीन का इरशाद है कि गलत ना लिखें,
اچھے لکھیں، کس کس طریقے سے لکھیں، زعفران سے لکھے جاتے ہیں، زرد رنگ سے لکھے جاتے ہیں، بہرحال یہ علیحدہ بات ہے، لیکن میں آپ کو یہ بتانا چاہ رہا ہوں کہ جب آپ کی یہ کیفیت ہوتی ہے تو آپ یہ سمجھیں کہ میرے پہ نحوست آئی ہوئی ہے۔ اس کے لیے بہتر تو یہ ہے کہ آپ صدقہ دیں۔ اب صدقہ کیا دیں یہ چھوڑیں آپ، یہ صدقہ چھوڑیں آپ، لیکن آپ نے نیت یہ کرنی ہے کہ میں نے صدقہ دینا ہے۔ صدقے میں کیا ہے، غریب کو ایون رسول خدا سے فرماتے ہیں کہ اگر صدقے میں کچھ نہ دے سکے تو ایک کھجور دے دیں آپ، تو آپ صدقہ دیں۔ معصومین فرماتے ہیں کہ ڈیلی صدقہ دے کے گھر سے باہر نکلا کریں، اسی لیے کہا جاتا ہے کہ آپ کی نحوست دور ہو۔ بہتر یہ ہے کہ اس حالت میں آپ نے کالے کپڑے نہیں پہننے۔ خاص طور پہ خواتین کو میں بتانا چاہ رہا ہوں کہ کالے کپڑے جب تک نہیں پہننا چھوڑیں گے، یہ صرف محرم میں پہننے آپ، کالے کپڑے نہ پہنیں۔ کالے کپڑوں میں ستارے کی نحوست اور عمل تعویذ وغیرہ کا زیادہ اثر ہوتا ہے۔ کالے کپڑے پہننا چھوڑ دیں، آپ کالی چیزوں کا صدقہ دیں۔ کالی ماش ہو گئی، اسی طرح کالا دانہ ہو گیا، کلونجی ہو گئی، کالی مرچ ہو گئی، کالی چیزوں کا آپ صدقہ دیں۔ اور اگر اس کو آپ نے بہت بڑا صدقہ دینا ہے تو آپ ایسے رابطہ مجھ سے کر لیں، ٹیلی فون نمبر میں آخر میں لکھتا ہوں، آپ ٹیلی فون کر کے مجھ سے بات کر لیں، میں آپ کو صدقہ بتا دوں گا۔ یہ میری خدمات بلا معاوضہ ہوتی ہے۔ میرا مقصد یہ ہوتا ہے کہ آپ کی مدد کی جائے، جس سے خدا بھی خوش ہوتا ہے اور آپ سے میں دعائیں حاصل کر لوں۔ تو آپ صدقہ ضرور دیا کریں۔ صدقہ دینے سے آپ کی نحوست آہستہ آہستہ ختم ہو جائے گی۔ کالی چادر کسی نمازی کو دے دیں، عورت کو دے دیں، تاکہ وہ اس سے نماز پڑھتی رہے، اور نماز پڑھنے میں اتار دے آپ کو تو نہیں۔ اسی طرح کالی ماش دے دیں۔ ویسے تو یہ ہے کہ کالی چیزوں میں اگر دیکھا جائے، ذہن میں نہیں اس وقت آ رہا کون کون سی کالی چیزیں ہیں۔ اگر آپ کالی چیزیں نہیں دے سکتے آپ، تو آپ سفید چیز بھی دے سکتے ہیں۔ مطلب چینی ہے، چینی اپنے اوپر 7 دفعہ واری آپ درخت کی جڑوں میں ڈال دیں تاکہ چونٹیاں وغیرہ کھا لیں۔ کسی غریب کو کھانا کھلائیں، یہ تو بہت بڑی بات ہے، لیکن آپ استناد نہیں رکھتے، اتنا پیسہ نہیں رکھتے کہ میں کسی کو چادر لے دوں، کسی کو آٹا لے دوں، تو آپ چھوٹے چھوٹے صدقے نکال دیں۔ لیکن صدقے آپ ڈیلی نکالیں، ایون کہ جی آپ روٹی کو توڑ کے آپ چڑیوں کو بھی ڈال سکتے ہیں، اس نیت سے کہ میں صدقہ نکال رہا ہوں۔ آپ کبوتر رکھ کے اس کو ڈیلی دانہ ڈال سکتے ہیں، یہ بھی آپ کا صدقہ ہوگا۔ صدقہ تو انڈے کا بھی ہو سکتا ہے۔ آپ نے اپنے کسی کپڑے پہنے ہوئے کسی اور کو دے دیے، نیت کی کہ میں نے صدقہ دے دیا۔ مقصد صدقہ ضرور دیا کریں، کیونکہ صدقہ تو بلا ٹالتی ہے۔ یعنی یہ امام کا فرمان ہے کہ جتنا صدقہ دیں گے، صدقہ تو سیدھا اللہ کی طرف پہنچتا ہے، انسان سے نہیں ہوتا۔ لیکن یہ ہے کہ آپ نیت یہ کر لیں، فقیر راستے میں ملتا ہے 5 روپے دے دیں اس کو، میں صدقہ دے دیں۔ لیکن میرا یہ ویڈیو بنانے کا مقصد یہ ہے کہ آپ یہ نہ سوچیں کریں کہ میرے پہ تعویذ ہو گیا ہے، کسی نے جادو کر دیا ہے۔ اس کی بہت اور کچھ علامات ہیں، لیکن جس کے اوپر نحوست ہوتی ہے اس کی علامات میں نے آپ کو بتائی ہے کہ اس طرح آپ اپنا دیں کہ تاکہ آپ کا رزق کھلے، آپ کی پریشانی کھلے، آپ کی ٹینشن کھلے، آپ کو خوشی ملے۔ لیکن یہ ایک دن میں نہیں ہے، جس طرح ایک دن میں یہ آیا نہیں ہے، ایک دن میں جائے گا بھی نہیں۔ آج آپ صدقہ دینا شروع کر دیں، انشاءاللہ دیکھتے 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 آپ کو حالات ٹھیک ہوں گے۔ اگر آپ کے پاس ٹائم ہے تو آپ صبح شام سوتے وقت اٹھتے وقت سورۃ قل اعوذ برب الناس پڑھ لیا کریں، 3 دفعہ پڑھ لیا کریں، اور اللہ سے دعا کریں کہ میری نحوست کو ختم کر دے۔ مولا نے چاہا تو آپ کی نحوست ختم ہو جائے گی، آپ کے حالات آہستہ آہستہ ٹھیک ہو جائیں گے۔ اگر میری یہ ویڈیو پسند آئی تو اس کو لائک کیجئے، تاکہ آنے والی ویڈیو میں اور آپ کو معلومات دے سکوں اور آپ کی روزمرہ کی زندگی میں خوشیاں آتی رہیں۔